दिन करार देते उस दिन को। हम 2 ईदें मनाते हैं इस आयत करीमा के नुज़ूल के दिन। ये जुम्मा वाले 3 आयत करीमा नाज़िल हुई, जुम्मा भी हमारे लिए ईद का दिन है। और ये अराफात के मैदान में नाज़िल हुई, और अराफात का मैदान 9 ज़िलहज, ये भी मुसलमानों के लिए हज ईद का दिन है। भैया हम तो इस आयत करीमा के नुज़ूल वाले दिन 2 ईदें मनाते हैं। अगर एक आयत करीमा आए, एक आयत करीमा का जिस दिन नुज़ूल हो वो है 2 ईदों का दिन। 2 ईदें हम 2 दिन खुशियां मनाते हैं। जिस दिन कुल आयतों वाला आए वो कितनी ईदों का दिन होगा? एक आयत आए तो 2 ईदें, एक आयत आए तो 2 ईदें। जब कुल आयतों वाला साहिब कुरानी जलवा कर हुए वो कितनी ईदों का दिन होगा। और करोड़ों ईदें विलादत मुस्तफा पर कुर्बान, करोड़ों ईदें विलादत मुस्तफा पर कुर्बान। शब जुम्मा आका करीम ने इरशाद फरमाया ये मेरी गरीब उम्मत के लिए ईद का दिन है। शब जुम्मा, तो शब जुम्मा ईद का दिन क्यों है? आका करीम ने क्या इरशाद फरमाया? खुलिका फीही आदम, खुलिका फीही आदम। जुम्मा वाले दिन सैयदना हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश हुई है। जिस दिन सैयदना बाबा हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हो वो दिन है हमारे लिए ईद का दिन। और जिसके सदके सैयदना हजरत आदम अलैहिस्सलाम का निकाह सही हुआ, जिसके सदके तौबा कबूल हुई, जिस पर दुरूद सलाम पढ़ने के सदके निकाह से हुआ, हुजूर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व शहादत का दिन क्यों ना ईद का दिन होगा? तरीके होगा। और क्या इरशाद फरमाया? अक्सर मुहक्किकीन की आरा यही है शब्बे मीलाद शब्बे कदर से भी अफजल है। शब्बे मीलाद शब्बे कदर से भी अफजल है। क्यों? फरमाए लैलतुल मीलाद अफजल मिन लैलतिल कदर। कदर की रात से अफजल है। क्यों? कदर वाली रात क्या हुआ? कुरान का नुज़ूल हुआ, कुरान का नुज़ूल हुआ। हुजूर ना होते कुरान होता, हुजूर ना होते कुरान होता। जिस रात कुरान का नुज़ूल हो वो तो 1000 महीनों से भी ज्यादा अफजल। जिस रात कुरान नाज़िल हो वो तो 1000 महीनों से भी ज्यादा अफजल। जिस रात साहिब कुरान की आमद हो, साहिब कुरान जिसके सदके कुरान आया, इसलिए फरमाया लैलतुल मीलाद अफजल मिन लैलतिल कद्र। कद्र से भी ज्यादा अफजल है, आला है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं। एक आयत तो दस्तरखान ही है ना। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सिर्फ एक नेमत भेजी है। नेमत कौन सी है? दस्तरखान वाली। और ये भी रब की बारगाह में अर्ज कर दिया अल्लाह के नबी ने, बारी ताला अगर तुमने ये नेमत दस्तरखान भेज दिया तो हमारे अगलों वालों के लिए भी ईद का दिन होगा, पिछलों वालों के लिए भी ईद का दिन होगा। जिस दिन एक सादा नेमत दस्तरखान आए वो अगलों वालों के लिए, पिछलों वालों के लिए ईद का दिन बन सकता है। तो जिस दिन सारी नेमतों की असल, सारी नेमतों की असल, जिसके सदके अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया जहान की ये सारी नेमतें ही अता फरमा दी है। जिस दिन तमाम नेमतों की असल आमना के लाल हुजूर नबी पाक की जलवा करी हो, वो क्यों ना ईद का दिन होगा अगलों वालों के लिए, पिछलों वालों के लिए ईद का दिन है। ईद मिलादुन नबी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व शहादत की खुशी का दिन। 12 रबीउल अव्वल आका करीम की विलादत व शहादत खुशी वाला दिन, ये ईद का दिन है। ये ईद नहीं, ईदों की ईद है। ईदों की भी ईद है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस दिन
خود رب نے جشن منایا. حضور کی آمد پر جشن منانا, خوشی کا اظہار کرانا, یہ رب کی بھی سنت ہے, رب کے محبوب کی بھی سنت ہے, رب کے محبوب کے صحابہ کی. جس رات آقا کریم شب معراج رب نے اپنے حبیب کو عرشوں پر بلایا, رب نے عرشوں کو سجا دیا. محبوب کی آمد پر خوشی رب نے بھی منائی. صحابہ نے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت فرما کے مدینہ طیبہ پہنچے, صحابہ کرام نے حضور کی آمد پر خوشی کا اظہار کروایا. یہ تو صحابہ کی سنت ہے, یہ تو رب کی سنت ہے, یہ تو رب کے پیارے محبوب کی بھی خوشی کا حضور کی آمد پر اظہار کرنا. عید میلاد النبی ساری دنیا, پوری دنیا, اس کے اندر جتنے بھی انسان ہیں, انسان کی پیدائش پہلے ہوتی ہے, آمد کا تذکرہ دنیا میں جب انسان پیدا ہوتا ہے, پیدائش پہلے ہوتی ہے, آمد کا تذکرہ بعد میں ہوتا ہے. مگر مصطفیٰ جان رحمت آقا کریم ابھی آئے نہیں. حضور کی میلاد, حضور کا میلاد آقا ابھی آئے نہیں, حضور کا میلاد پہلے ہی ہو رہا تھا. حضور آ گئے تب بھی حضور کا میلاد ہو رہا ہے. حضور آج گنبد خضرا میں آرام فرمائے, حضور کا میلاد تب بھی ہو رہا ہے. آقا ابھی آئے نہیں, رب نے پہلے محفلیں سجا دی. رب نے اپنے پیارے محبوب کی میلاد کی محفلیں سجا دی. مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نے کیا 1,24,000 کم و بیش نبی رسول میں سے ایک نبی بھی ایسا نہیں بھیجا گیا جس سے اللہ رب العزت نے وعدہ نہ لیا ہو. اللہ رب العزت نے وعدے پہلے لے لیے سارے نبیوں سے. کیا فرمایا, اے نبی, اے رسول, تمہارے چرچے ہوں گے, زمانہ تمہارے کلمے پڑھ رہا ہوگا. فرمایا ثم جاءکم رسول, جب میرا عظمت والا شان والا رسول آ جائے گا تم نے کلمہ چھوڑ کے میرے حبیب کا کلمہ پڑھنا ہے. شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, بزرگ آگے آ جائیں. بزرگوں کا قول ہے, ایمان والوں کا چہرہ دیکھ کے ایمان بندے کا تازہ ہو جاتا ہے. یہ بزرگوں کا قول ہے, ایمان والوں کا چہرہ دیکھ کے بندے کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے. لہٰذا جو بزرگ ہیں, شیخ عبدالحق محدث دہلوی عام جوان نہیں ہے. کون؟ شیخ عبدالحق محدث دہلوی. ہر رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوتی تھی. ہر رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت, اور وہ بندہ ہر رات ہی مدینے پہنچا ہوتا تھا. شیخ عبدالحق محدث ہر رات ہی مدینہ, انہوں نے اپنے سینے کو مدینہ بنایا ہوا تھا. آپ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں حضور ایک امت کے نبی نہیں ہیں, آقا کریم صرف ایک امت کے نبی نہیں ہیں, حضور سارے نبیوں کے نبی ہیں, سارے رسولوں کے نبی ہیں. سارا زمانہ حضور کا امتی ہے, اور حضور سارے زمانے کے نبی ہے. ترمذی شریف ایک کتاب ہے, سیاستہ سے, اور ترمذی شریف کا مقام کیا ہے؟ بزرگ لکھتے ہیں جس گھر کے اندر ترمذی شریف موجود ہو, ایسے سمجھے اللہ کا نبی موجود ہے. اور جس جگہ ترمذی شریف پڑھی جا رہی ہو, سنائی جا رہی ہو, پڑھ کے فرمایا ایسے سمجھو اللہ کا نبی بول رہا ہے. ترمذی شریف, اور اس کے اندر نا ایک باب ہے ترمذی شریف کے اندر,
باب کون سے؟ باب ما جاء فی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. وہ میلاد والا باب مشہور ہے، میلاد والا باب، باب ما جاء فی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم.